मोहतरम सामीन कराम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको सुलह हुदैबिया और अबू जंदर रज़ी अल्लाह अन्हु और अबू बसीर रज़ी अल्लाह अन्हु का किस्सा सुनाएंगे। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा के इरादा से मक्का तशरीफ़ ले जा रहे थे। कुफ़ार मक्का को इसकी खबर हुई और वो इस खबर को अपनी ज़िल्लत समझे, इसलिए मुज़ाहमत की और हुदैबिया में आपको रुकना पड़ा। जान निसार सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हो साथ थे जो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान कुर्बान करना फ़ख्र समझते थे। लड़ने को तैयार हो गए, मगर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों की खातिर से लड़ने का इरादा नहीं फरमाया और सुलह की कोशिश की। बावजूद सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हो की लड़ाई पर मुस्तैदी और बहादुरी के हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार को इस कदर रियायत फरमाई कि उनकी हर शर्त को कबूल फरमा लिया। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हो को इस तरह दबकर सुलह करना बहुत ही नागवार था, मगर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के सामने क्या हो सकता था कि जान निसार थे और फर्माबरदार, इसलिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो जैसे बहादुरों को भी दबना पड़ा। सुलह में शर्तें तय हुईं। उन शर्तों में एक शर्त भी थी कि काफिरों में से जो शख्स इस्लाम लाए और हिजरत करे, मुसलमान उसको मक्का वापस कर दें, और मुसलमानों में से खुदा न खास्ता अगर कोई शख्स मुर्तद होकर चला आए तो वापस ना किया जाए। ये सुलहनामा अभी तक पूरा लिखा भी नहीं था कि हज़रत अबू जंदर रज़ी अल्लाह अन्हो एक सहाबी थे जो इस्लाम लाने की वजह से तरह तरह की तकलीफ़ें बर्दाश्त कर रहे थे और जंजीरों में बंधे हुए थे। उसी हालत में गिरते पड़ते मुसलमानों के लश्कर में इस उम्मीद पर पहुँचे कि उन लोगों की हिमायत में जाकर इस मुसीबत से छुटकारा पाऊँगा। उनके बाप सुहैल ने, जो इस सुलहनामा में कुफ़ार की तरफ से वकील था और उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, फतह मक्का में मुसलमान हुए। उन्होंने साजजादे के तमाचे मारे और वापस ले जाने पर इसरार किया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अभी सुलहनामा मुरतब नहीं हुआ, इसलिए अभी पाबंदी किस बात की, मगर उन्होंने इसरार किया। फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी मुझे मांगा दे दो, मगर वो लोग ज़िद पर ना माने। अबू जंदर रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुसलमानों को पुकार कर फरियाद भी की कि मैं मुसलमान होकर आया और कितनी मुसीबतें उठा चुका, अब वापस किया जा रहा हूँ। उस वक्त मुसलमानों के दिलों पर जो गुज़र रही होगी तो अल्लाह ही को मालूम है, मगर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पाक से वापस हुए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली फरमाई और सब्र करने का हुक्म दिया और फरमाया कि अनकरीब हक़ ताला शानो तुम्हारे लिए रास्ता निकालेंगे। सुलहनामा के मुकम्मल हो जाने के बाद एक सहाबी हज़रत अबू बसीर रज़ी अल्लाह अन्हु भी मुसलमान होकर मदीना मुनव्वरा पहुँचे। कुफ़ार ने उनको वापस बुलाने के लिए दो आदमी भेजे। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्बे वादा वापस फरमा दिया। अबू बसीर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ भी किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मुसलमान होकर आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कुफ़ार के पंजा में फिर भेजते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे भी सब्र करने को इरशाद फरमाया और फरमाया कि इंशाअल्लाह अनकरीब तुम्हारे वास्ते रास्ता खुलेगा। ये सहाबी उन दोनों काफिरों के साथ वापस हुए। रास्ता में उनमें से एक से कहने लगे कि यार, तेरी तलवार तो बड़ी नफीस मालूम होती है, शेखी बाज आदमी ज़रा सी बात में फूल ही जाता है। और वो नियाम से तलवार निकाल कर कहने लगा कि हाँ, मैंने बहुत से लोगों पर इसका तजर्बा किया है। ये कहकर तलवार उनके हवाला कर दी।
انہوں نے اسی پر اس کا تجربہ کیا۔ دوسرا ساتھی یہ دیکھ کر کہ ایک کو تو نمٹا دیا، اب میرا نمبر ہے، بھاگا ہوا مدینہ آیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ میرا ساتھی مر چکا ہے، اب میرا نمبر ہے۔ اس کے بعد ابو بصیر رضی اللہ عنہ پہنچے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اپنا وعدہ پورا فرما چکے کہ مجھے واپس کر دیا، اور مجھ سے کوئی عہد ان لوگوں نے نہیں کیا جس کی ذمہ داری ہو، وہ مجھے میرے دین سے ہٹاتے ہیں، اسی لیے میں نے یہ کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لڑائی بھڑکانے والا ہے، کاش کوئی اور اس کا معین و مددگار ہوتا۔ وہ اس کلام سے سمجھ گئے کہ اب بھی اگر کوئی میری طلب میں آئے گا تو میں واپس کر دیا جاؤں گا، اس لیے وہاں سے چل کر سمندر کے کنارے ایک جگہ آ پڑے۔ مکہ والوں کو اس قصے کا حال معلوم ہوا تو ابو جندل رضی اللہ عنہ بھی ان کا قصہ پہلے گزرا چھپ کر وہیں پہنچ گئے۔ اس طرح جو شخص مسلمان ہوتا وہ ان کے ساتھ مل جاتا۔ چند روز میں یہ ایک مختصر سی جماعت ہو گئی جنگل میں، جہاں نہ کھانے کا کوئی انتظام، نہ وہاں باغات اور آبادیاں، اسی لیے ان لوگوں پر جو گزری ہوگی وہ تو اللہ ہی کو معلوم ہے، مگر جن ظالموں کے ظلم سے پریشان ہو کر یہ لوگ بھاگے تھے ان کا ناطقہ بند کر دیا۔ جو قافلہ ادھر کو جاتا اس سے مقابلہ کرتے اور لڑتے، حتیٰ کہ کفار مکہ نے پریشان ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عاجزی اور منت کر کے اللہ کا اور رشتہ داری کا واسطہ دے کر آدمی بھیجا کہ اس بے سری جماعت کو اپنے پاس بلا لیں کہ یہ معاہدہ تو داخل ہو جائیں اور ہمارے لیے آنے جانے کا راستہ کھلا رہے۔ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اجازت نامہ جب ان حضرات کے پاس پہنچا تو ابو بصیر رضی اللہ عنہ مرض الموت میں گرفتار تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رکا ہاتھ میں تھا کہ آپ اسی حالت میں انتقال فرما گئے۔ آدمی اگر اپنے دین پر پکا ہو، بشرطیہ کہ دین بھی سچا ہو، تو بڑے سے بڑی طاقت اس کو نہیں ہٹا سکتی، اور مسلمان کی مدد کا تو اللہ پاک نے وعدہ کیا ہے، بشرطیہ کہ وہ مسلمان ہو۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے، راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو لائک کرنا، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کرنا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا۔